Excuse me, please. تاسو ولاړ ولي راځي کې نه کنه دلته دراصل زه د تکلف نه ست عادت نه زما په خیال چې دا تکلف تا ټکی ځان له ډیر تکلیف دې سیس دې پلیز راځي تاسو کې نه اوکي وای دا څه بدتمیز دی جازو نو کوی کس کې پلیز دې شه په دې وای پلیز بای کې ملي ملي څه بدتمیز دی ستانه ملي बदतमीज हर को सर मुस्तर पल्ले वन ओड़ी दिल ابو الرحمن رو مرو اغل خلق جنازه ولر دی جی ادي کنسٹرکشن کب نہیں والا ارڈر دی ریپلائی کو کدو ٹرک میں تیار دی جی تیار ہو بس میں رخصت دو ہی کنا ٹھیک شو جی دادی باغ والا مال لے او جی باغ والا مال لے جی او دی کوئیٹی والا مال انا کی جی بروتے ہوا گل طور سے اگے کو تے کر بولے انا صحیح ہے وان مال صحیح خزانہ بچے دا ٹرک لو رخصت دو ہاں جی او تو خراب رہا وان لے دا ٹھیک شو جی मुस्तकिल इलाज न अस्पताल के दे समा पर जोन के ये वादा से खला पैदा करे ना जे समा तो शख्सियत ने गड़े करे ने खड़ा पे बैला खड़ा पे पेशरा से रा क्या जान से ऐसा दुश्मनी नहीं शिकोले तो कौन दर्जा ने माफ का ऐसे जान से लग रहे डॉक्टर बाराम तुम ना खबर हम ठीक था जरा शीशा ना और शीशा जी उस माता शी अभी आप प्रवन नाख ले तमाम तमाम ये शीशे बांधे और मुद्दे कगे वगे का खिराक ले दे डॉक्टर बाराम सब केस में ये रजीब केस थे यार यहाँ को तो बदला इस्तेमाल ना वाले अब पर कोई माफ करिए ना मासरा मासरा जगह कंबद खड़ी थी ताकि बदलते माओ सारा शेष हो डॉक्टर सदा से नशम खोले बस होकर सदैव डॉक्टर फर्ज हुई से किर्च माफिल के दरगी चिरम शो
इशारो पकनायो बांध बसवाखरो बांध बसवाखरो जिंदगी सदा ओ लंबो बांध बसवाखरो बांध बसवाखरो किन है? किन है बच्ची? किन? बाबा खैर खुदे कना खैर दे बच्ची खुदा नंच सालासर तासु कुम सलूक कड़े दाख नदीशी भी आखुडे राजीम ना था दरवेश मनी कोलू वाले ना बाबा माँ खुद दरवेश देर पगराना बार को और व्यादी सालार हुंदे बंदियान हसीन जमानी को दासे खलकु सर खुदे रहत्यात जरूरती खैर तुमा को सदुम मुलाकात नु के रहत्यात मरहला ना रावले ओ बाबा जमुंगा से अंडरस्टैंडिंग निष्ठा तो जमा होता तो बाबा खान अंडरस्टैंडिंग तो गोरा लो ब्या फे सलो का चपदी पूर की द सालार से हैसियत थी बाबा सिर्फ और सिर्फ दयो मिल मा मेरा मिल मा तेरा तू दस नु कवि बाबा राखो हर चाहता पता ला दरवेश बिहेवियर द सजू को बसजू के पर जमरा के नाराजी बाद वफा का शर्म दे जात फ्रीशी ता से हम ना माइंड कोई ओ बिया रे उदास इब नॉर्मल बंदा को अमल का सुख दा हम गाने दे अमल कई जमा पर ख्याल दे ना मुनासिब खबर अदा बच्चे ता तो सुवे मा बाबा बाबा दास माता निशा से वेली दी मोरे दिली अमन दी बाबा या तपूस सा नौकम शल तपूस खोका बची बाबा ता से अखेर से खबर आरा चि ता से मा तवील वारी और नवाई बची ता से उस खबर नुष्टा मा खोसी ता बाबा खान और दिख पली दोस्ता ही खबर कोला देखो पमा देर ज्यादा ते सन ने दी जो वाइम चाहती पारा मिस ओके बाबा स्टासर बाबा खान ने दोस्ते ने पारा कर जस कोलेशम तास मायो कम राकोलेश है लूर शिव बच्ची जमा सी नीत दे देर डाडवर को सिंह रो रखे तसु सिंह वही फूड बनी है सिंह ना कर या पूरे बस हॉस्पिटल में वक्त नहीं मिला है और क्लिनिक के पेशेंट हूँ हाँ शाजी मैं खुद रोड द क्लिनिक के मटी वक्त प्रेह और उस्ताद पर रहा है ना ना द खुद पर क्लिनिक साफ इजहार से प्रेह हो देखो अब वो बच्चे इतने संगे सुकान ना खपा बोले तुम करवाने नाराजी नाराजम बोले ना कर हजरत जी आप अकेले मां तखपले कमरे का लावशा और वो नन बांटर स्टामेल मई स्टास ट्री टेबल बंगोली में गजुखा यो हो जाला ना ना खूब तो देर से की मिसाज आ बता सो शक्ति पमाना पखपली बीमारी खुरी द इंसान नीम बीमारी पा खुदी ते मदे खत्म नहीं तो मैं ख्याल लेता हूँ पापा बेटूं तो बदल शु अब इंतजार ले चीजो बस उस नहीं रहेगा तू उसे इधर रोड आकर ले ले चीजो ना सा انا زر لو جو شعر میں کئی دفعہ تو علی وشی اج بس تو موسم دے ارے یہ ویل سر دے کا ہے اج دو موسم دے دا کم شعر اتر سے دل سے ان ماتا سے دے اور تو خوشالی خبر روڑی دی سٹا خوشالی پر نہ خپل غم ہے वाह अगर कम बारिश से मुंगा बजा बस इमरजेंसी कैटन करो दावी करो आज जमाना थ्रू लूंगा
زمور سر دیر مده پس ملاقاتو شو ولی تو خوشحاله نشو چی زمار ترون رو سر ملاقاتو شو حجی بدا ملاقات ستا دا ترون رو سر شوید تو خوشحالی هم بدا خبز بس دیر خبر پریدا بیارا ہے چستا سو ملاقاتو مسارو کم ماو سر استا سو غیبانا پی جنگلو کریدا ما کوا دا سے خلقو سر زمان پی جنگلو زن پی جنم دا سے خلق دا خلق خود خرز و ظالمان دی خبر مارا غم او غصه او دا غوار خوراکنو نخو با ضرور پریس کهی خشوی دا میری سنبازی کلی دی دا بتا سوری بولی استعمال ہوئی خو پریس دیر ضروری دی کنا دا اتر تا ستا بیاد دین در خطرناکن کی دیشی ڈاکٹر سین دیر ٹیکونی مر ٹیکونی زمائش نوشی گوڑے دا ننے رہے گما خو در تانا میں پریس اپر گوڑتا لارشما نا بس ایکسرسائز تا ستا بارا دیر ضروری دی ایکسرسائز بکوئی ڈاکٹر سے سار چی ماں خام چی پٹو کے منڈے تنڈے وہ دا دوی اگر ایکسرسائز برشتا ہے ٹھیک دا بس تا سوست لے شئی تیر شو بارڈی ساس لے تیر اتا والا سنبھال کا ہوں گا چیز اللہ تیر اصلا وی شکر رہ خلایا تیر بلانا دے خلاص کو آس آمان مروس لگا آگا نو سوڑی رو بھی یا اللہ دا تو ملی تانڈے دے غم نخلاص کے آمین آمین پا وایا کنا غزل نملی لار سنگا غلطا کا بس لبنا میں رہتا دے رہی آدھ شوی مال چی لاشما نن دخل لبنا او گرما اوہ انگلاب لری آدھ شوی ہو ما خدا ہوئے چی لسی کورس تے چلتا رسے دو تا تا خو خواب پتا دا چی کلی کی میں لسی سوئی خو تو دا تا ہوئے چستا ڈاکٹری سنگا چلی ڈاکٹری دا سے لگی چی بس اس پری خود دا گواڑی شکر دے کہ تا خون چلتا لیا را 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 چکن
راضی دل تکیدا لبنا تا خو دې نه خبره را اوس کوم روزانه را دې لبنا بچی جی بابا راځه بچی مې معنا را کړی کنا پہلے کمرے تک اپنے گوئی وہ منہ تک چائے آواز کا ہاں ڈاکوری پولیس والا دیا پانی بچائی نے اس کی ہاں بابا خان جس زبی جنم کر دومره نه تپی جنې او نو ستای سپیسه زه نه پوهیږم چې تاسو دا غږ دومره برسته ولې کوئ زه د هر ښه سړي ملګری یم او د هر بد سړي دښمن په غلطیږم نن ته صدف یې او زه صدف یم په تاسو دلته څنګه زما په خاوند د زړه دوره راغلې ده هغه دلته ستاسو هاسپیټل کې اډمټ دی قدرت کار دے کنا دیکھ انسان کا اس دخل نشتے خراجی چوبا چھو گنا خبر ہے